नाज़रीन, मेरे साथ नूर फातिमा मौजूद है। ये वो बेटी है जिसने अपनी माँ को गंवाया है और जो रिपोर्टेडली तकलीफ से मुझे बताना पड़ रहा है, इसने अपने दादा और अपनी फुफुओं के हाथों अपनी माँ की मैयत उठाई है। ये वही बच्ची है जो इस घर की अकलौती बेटी थी, अपने वालिद की और वालदा की एक ही एक बेटी थी। और जाहिर है माँ की और बेटी की मोहब्बत दीदनी होती है और उसकी मिसाल कहीं और मिल ही नहीं सकती है। तो चूंकि बच्ची को तमाम मामलात पता है, तो मैं इस बच्ची का बयान, इसका मौक़िफ़ आपके सामने रखवाना चाह रहा हूँ, बिलखसूस रियासती इदारों के सामने रखवाना चाह रहा हूँ ताकि इस मामले को समझा जा सके। अस्सलाम वालेकुम बेटे। वालेकुम सलाम। बेटे, आपकी तबीयत ठीक है? जी। बेटा, कुछ बुरा लगे तो मुझे माफ कर देना और अल्लाह ताला आपकी वालिदा को करवट करवट जन्नत नसीब करे। आमीन। उनकी कोई गलती है, कोई गुनाह है, अल्लाह ताला उसको माफ फरमाए। आमीन। और ये हादसा, ये वाकया उनके लिए बख्शिश का सबब बने। आमीन। बेटे, क्या हुआ ये? क्या कोई दुश्मनी तो नहीं होती दादा में और बहू में, माँ की, फुफुओं की? ये तो बड़े प्यारे रिश्ते हैं। क्या हो गया था इन्हें? मैं तो अकेडमी पढ़ने गई हुई थी। मैं अकेडमी से आई हूँ, मैं अपने घर थी, वो दूसरे घर थी। 2 घर का फर्क है? जी। अच्छा जी। तो चीखों पुकार की आवाज आ रही थी, बड़े लोग भी खड़े हुए थे दादी के घर के बाहर। जी। तो तब मुझे पता लगा कि इन्होंने आग लगा दी। फिर मैंने मामुओं को कॉल की, फिर ये लोग चले गए। रेस्क्यू भी आई हुई थी, पुलिस को भी उन्होंने खुद ही कॉल कर दी कि इसने खुदकुशी की है। पुलिस को भी खुद ही कॉल कर दी कि हमारा भाई फायरिंग भी कर रहा है हम पर। आपके अब्बा कहाँ थे उस टाइम? मुल्तान होते हैं वो। क्या करते हैं आपके? टॉवल का काम। वहाँ पे किसी फैक्ट्री में? जी। फैक्ट्री में टॉवल का काम? जी। तो बेटा, कोई लड़ाई थी दादा अब्बू के साथ अब्बू की? कोई दादी अम्मी के साथ अम्मी की या फुफुओं के साथ अम्मी? नहीं, मम्मा की कोई लड़ाई नहीं थी। बाबा की कोई लड़ाई? बाबा से लड़ती थी। कौन लड़ता था? सब लड़ते थे। क्यों लड़ते थे? पता नहीं। कभी कोई सुना, कोई पता हो, कोई अम्मी ने बात की हो, अब्बू ने? नहीं। कितनी दफा लड़ाई हो चुकी है? बहुत दफा लड़ती हैं। आखिरी झगड़ा कितने दिन पहले हुआ था? संडे वाले दिन। संडे वाले दिन? जी, 2 दिन पहले हुआ था। इस वाकये से 2 दिन पहले जब आपकी वालिदा को आग लगी? जी। ये झगड़ा किसका हुआ था? ये फुफो का और बाबा का। फुफो का नाम क्या? किस फुफो के साथ हुआ? नाजिया। फुफो नाजिया। जी। फुफो नाजिया बड़ी फुफो है, छोटी फुफो है? बड़ी फुफो है, पापा से छोटी हैं। पापा से छोटी है, पापा बड़े हैं? जी, पापा यानी भाई की छोटी बहन भाई से लड़ रही है। जी। और क्या कहती थी फुफो? बस कह रही थी हमारे घर से निकल जाओ, ऐसे बस। फुफो कहती थी अपने बड़े भाई को कि हमारे घर से निकल जाओ। जी। तो ये घर फुफो का था या दादा अबू का? फुफो का था। फुफो का था, दादा अबू का था? फुफो का था। फुफो के पास आए थे हम। नहीं, फुफो के घर में, अपने घर में लड़ाई थी या दादा अबू के घर? फुफो के घर में, इधर हड़प्पा स्टेशन में आए थे फुफो के घर। तो फिर उसके बाद उन्होंने बाबा का गिरेबान भी पकड़ा था, पापा को गालियां भी निकाली थी और कह रही थी कि अल्लाह करे तुम्हारा एक्सीडेंट हो जाए। अच्छा। तुम नहर में डूब के मर जाओ। फुफो कहते थे? जी। तो जिस दिन आपकी वालिदा को आग लगी है, उस दिन वो फुफो नाजिया कहाँ थी? उस दिन वो अपने घर थी, इधर हड़प्पा में। हड़प्पा में? जब वाकया वो फुफो नाजिया वहाँ मौजूद नहीं थी? मौजूद थी, उनको कॉल करके बुलाया था। नहीं, आग लगने से पहले बुलाया था, आग लगने के बाद? आग लगने से पहले बुलाया था उन्होंने। किसने बुलाया था? फुफो ने, छोटी जो घर रहती है, उन्होंने कॉल कर। सादिया। फुफो सादिया को तलाक हो गई थी? जी। कितना अरसा पहले? 4-5 साल पहले। तो ये क्यों तलाक हो गई थी? बस लड़ाई वगैरह थी उनके घर में भी। तो इधर भी लड़ाई करती थी? हाँ जी। उधर भी लड़ाई करती थी, इधर भी करती थी? जी। बेटी के तौर पर मुझे ये सवाल आपसे नहीं पूछना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपकी वालिदा ने वाकई खुद को आग लगाई? नहीं। पक्की बात है? जी। आप इस पर बता सकते हैं? क्या? ये आपको यकीन है इस बात का? जी। आपके मुताबिक किसने कत्ल किया? मेरे मुताबिक दादा अबू और दोनों फुफुओं ने। और ये सब लोग घर छोड़ के भाग गए थे? जी। पुलिस को बुलाकर? नहीं, जिस दिन मम्मा की डेथ हुई है उस दिन घर छोड़ के भाग? जी। उसके बाद आपने कभी उन्हें देखा है? नहीं, मैं इधर ही हूँ उस दिन से। हाँ। जी।
بیٹے کوئی پیغام دینا چاہو, کوئی بات آپ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتی ہیں. میں ان کے لیے ایک ایسی مثال قائم کرنا چاہتی ہوں کہ لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے. وہ کیسے قائم ہوگی بیٹے؟ صبر اور حوصلے سے میرا بچہ. ان کے ساتھ بھی ویسا کیا جائے جیسا میری مما کے ساتھ کیا گیا. ناظرین یہ معصوم بچی ہے جس نے اپنی ماں کو, جب یہ گئی تھی اکیڈمی تو اس کی ماں بالکل ٹھیک, ہٹی کٹی اور سلامت تھی, اور وہ معاملات زندگی کو خود دیکھ رہی تھی. جب یہ بچی واپس آئی تھی تو ماں جو ہے وہ ادموی صورتحال میں پڑی ہوئی تھی, اور اس تقریباً 80% برن کے ساتھ. اور یہ شاخسانہ ہے گھریلو حالات کا. اور ویسے بھی جب ہم یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم قدرت کے نظام کو چیلنج کر کے اپنے گھریلو نظام کو اور ڈومیسٹک سائیکل کو سیٹ کر سکتے ہیں تو ہم مات کھاتے ہیں. ناظرین ساہیوال کے علاقے ہڑپا میں اپنی جان سے جانے والی بلکہ سسرالیوں کے ہاتھوں مبینہ طور پر آگ لگا کر جان اور زندگی چھین لی جانے والی ام کلثوم کے انصاف کے حوالے سے اس کی فیملی کے ساتھ موجود ہیں. میرے ساتھ ام کلثوم کی بہن موجود ہیں, چھوٹی بہن ہے, اور ام کلثوم کے بھائی موجود ہیں. ام کلثوم کی ایک بیٹی ہے, اور مبینہ طور پر اختلاف کے نتیجے میں ام کلثوم اپنے سسر اور 2 نندوں کے ہاتھوں اس دردناک موت کو گلے لگاتی ہے, جس میں اس کو باقاعدہ طور پر مبینہ انداز میں جلا دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے عافیت کا اور صبر کا معاملہ فرمائے. اور بات شروع کرنے سے پہلے معافی بھی کہ کوئی سوال برا لگے تو برائے کرم شفقت فرمائیے گا. السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام. بہن آپ ام کلثوم کی چھوٹی بہن؟ جی. بی بی کیا ہوا یہ کیا معاملہ ہے؟ ہمیں تو پتہ ہی نہیں, ہم تو اپنے گھر میں 138 آباد میں تھے. مجھے تو رات کو 1 بجے فون آیا اپنے بھائی کا. اچھا. تو میں اپنی بہن کے ہاسپٹل پہنچنے سے پہلے ہی ہاسپٹل پہنچ گئی تھی. جب میں نے اپنی بہن سول ہاسپٹل میں جب میں نے اپنی بہن کو اس حالت میں دیکھا تو میں نے کہا آپی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ تو بس مجھے یہی کہنے لگی کہ آپ کیوں پریشان ہو رہی ہو, میں ٹھیک ہو جاؤں گی, آپ کی بہن کی قسمت. بس اسی سلسلے میں ہم اس کو ایمرجنسی لے کر گئے. بہن کی قسمت؟ ہاں جی. بس یہی کہتی رہی آپ نہ پریشان ہو, میں ٹھیک ہو جاؤں گی, ٹھیک ہو جاؤں گی. ہم 3 بہنیں تھی. تو کبھی کوئی ظاہر بہنوں کی بڑی گوڑ ہوتی ہے آپس میں؟ ہاں جی. نہیں کبھی اس نے ہمیں کچھ نہیں بتایا تھا, مشورہ لیتی ہیں. نہیں میرے پہلے بھی اسی دن 11 بجے بات ہوئی, کوئی ایسی بات نہیں, ہم ہنسی کھیلتے باتیں کرتے رہے, نہیں کوئی بات نہیں تھی. کوئی اختلاف بتایا گیا؟ کوئی نہیں. کوئی اختلاف چل رہا تھا ان کے؟ نہیں کوئی نہیں. اب تو کہیں نہیں, پہلے کئی سال پہلے تھا. کیا؟ بس وہ میاں بیوی میں آپس میں تھوڑے بہت جو جھگڑے ہو جاتے, بس اس کے بعد ہم نے کبھی بتایا جا رہا ہے میاں بیوی کے درمیان کوئی ایسا معاملہ نہیں 2-3 سال پہلے مطمئن تھا. نہیں بہت سال پہلے کی بات ہے وہ تو. بس اسی وقت اس کے بعد کوئی نہ میاں بیوی. بھی کوئی اختلاف رہا؟ ساس سسر سے ہم تو شروع سے یہی سنتے رہے, کوئی اتنی اچھی نہیں بنتی تھی. بس یہی. کس کی, بیٹے کی نہیں بنتی تھی یا بہو کی نہیں بنتی؟ دونوں کی. میں نے تو یہی سنتی رہی ہوں کہ دونوں کی نہیں تھی. بہو بیٹے کی ساس سسر کے ساتھ نہیں تھی اتنی. تو یہ جو چھوٹی نند جب واپس آئی ڈیورس کے بعد تو بدلتے حالات کا کوئی اثر نہیں ہمیں نہیں سامنے بھی تذکرہ؟ نہیں ہمیں کبھی پتہ ہی نہیں. بہن نے کبھی نہیں بتایا؟ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اپنے معاملات کو اس نے کبھی ہم سے شیئر نہیں کیا. زخمی ہونے کے بعد ہسپتال میں کوئی بات بتائی نہیں؟ میں نے بہت پوچھا, بس یہی کہتی تھی مجھے پانی دے دو, مجھے پانی دے دو, اور آپ کیوں پریشان ہوتی ہو, میں ٹھیک ہو جاؤں گی. یہ پوچھا کہ کس نے کیا؟ ہاں میں نے کتنی مرتبہ پوچھا, بس یہی بتایا کہ ابو نے پکڑا اور سعدیہ اور نادیہ نے آگ لگا دی, تیل لگا کے.